अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। और बहुत ज़बरदस्त किस्म की जो चीज़ें हैं चल रही हैं पाकिस्तान के हवाले से भी, पाकिस्तान से रिलेटेड बाहर जो चीज़ें हो रही हैं वो भी, और इंटरनेशनल अफेयर्स तो बहुत ही हॉट हैं, क्योंकि ज़ाहिर जब से ट्रंप आए हुए हैं उन्होंने तो सब कुछ हिला के रख दिया। तो उसका भी ज़रा तजिया करते हैं, और ख़ास तौर पे जो पाकिस्तान के अंदरूनी हालात हैं उनका ज़रा तजिया करते हैं, और पूछते हैं अपने दोस्त जनाब साद हफीज़ साहब से, और उनसे पूछेंगे कि वो इस हवाले से क्या समझते हैं। मुख्तलिफ चीज़ें हैं, उसकी तफसील में वन बाय वन चलते हैं। विदाउट फर्दर एड्यू, लेट मी इंट्रोड्यूस यू टू जनाब साद हफीज़ साहब। हियर कम्स साद भाई। अस्सलाम वालेकुम साद भाई। जी, वालेकुम सलाम कसाना साहब। बहुत शुक्रिया साद भाई। एक तो ये है कि इंटरनेशनल अफेयर्स की तरफ हम ज़रा थोड़ी देर ठहर के चलते हैं। लेकिन एक खबर ये आई है कि इमरान खान के जो केसेस हैं उनको टेकअप करने का फैसला किया है सुप्रीम कोर्ट ने। ऑब्वियसली वो कॉन्स्टिट्यूशनल सो कॉल्ड कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो है वो उनको हेयर करेगा। फरवरी 28 जो है वो उन्होंने डेट दी है। क्या वजह है कि अचानक इनको इनको ख्याल आ गया कि इमरान खान भी एक कंप्लेनेंट है और उसको सुनना चाहिए? तो आपकी नज़र में क्या वजह हो सकती है? ये एक प्रोसेस है, जैसे ये कसाना साहब के ये थोड़ा-सा फ्लेक्सिबिलिटी दिखाते हैं, फिर अपने वही हार्ड लाइन के ऊपर वापस चले जाते हैं। तो ये मेरे ख़्याल में सिर्फ़ विंडो ड्रेसिंग है, इसे कहते हैं अंग्रेज़ी में, कि ये इससे कुछ होने वाला नहीं है। ये सिर्फ़ दिखा रहे हैं कि हम लोग फ्लेक्सिबल हैं और हम फेयरली ट्रीट करते हैं को जो कंप्लेनेंट आता है हमारे सामने, कोई भी हो वो। तो इमरान खान साहब हैं यहाँ, तो डेट तो देनी थी ना, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन अल्टीमेटली क्या होगा कि ये हियरिंग करेंगे, उसकी लेंथ क्या होगी, फिर उसको डिफर कर देंगे, फिर उसके बाद डिसीजन कभी लेंगे या कभी नहीं लेंगे। ऐसे-ऐसे केसेस पड़े हुए कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में कि कोई डिसीजन ही नहीं आता फॉर नहीं ईयर्स, आता। है ना जी? तो इस वजह से मैं इसके बारे में इतना इनकरेज नहीं हूँ, लेकिन अच्छी बात है कि डेट मिल गई है। होपफुली इमरान खान के जो लॉयर्स हैं वो जाके अच्छी प्लीड करेंगे जाके कोर्ट के सामने, और Does it उनको matter? Does it matter? इट डजंट, वेल एवरीथिंग मैटर्स कसाना साहब, बट इट्स अ गुड पॉइंट यू रेज कि भाई ये जो है ऐसे ही जितना है। भी अच्छा वकील हो, देखे ना, जब एक जज ने पहले से प्री डिटरमिन्ड हो और जी, प्री डिसाइडेड हो कि भी मैंने फैसला इसके खिलाफ ही देना, तो आप लाख मर्जी दे दें, आर्गुमेंट्स जो मर्जी कर दें, प्रेसिडेंट सुना दें उनको दुनिया भर की। उन्होंने तो मेकअप किया हुआ था माइंड। जी हाँ, लेकिन इट मे नॉट इन्फ्लुएंस द आउटकम, आउटकम को इन्फ्लुएंस नहीं करेगा, लेकिन हाँ, उनको क्योंकि एक्सपोज कर सकता है। जो बयानात जाएंगे वो तो प्रेस में आएंगे ना, फिर दुनिया को सुनेगी वो आर्ग्यूमेंट्स, और तो उससे फायदा तो होगा। और ये वो Then सारी again, do they care about the world? they don't care about the world, that maybe the world will start caring कसाना हाँ, साहब। हाँ, ये जो हाँ, एम्बेसीज हैं पाकिस्तान की इस्लामाबाद के अंदर, ये रिपोर्ट्स भेजती रहती हैं, हमने पहले ही बात की इसके बारे में। हाँ, तो हाँ, ऐसी अगर कोई हियरिंग हुई जिसमें कोई अच्छा आर्ग्यूमेंट प्लेस किया इमरान खान के लॉयर्स हाँ। ने, तो वो डिस्कस होगा। तो क्या तो ये भी तो हो सकता है कि जो इनकी कोशिश ये हो कि क्योंकि पसंद के और मर्जी के जजेस होंगे, जी, पसंद का बेंच होगा, जितने भी लोग उसमें डालेंगे और जो भी फैसला करना है, तो उससे इनका जो पूरे का पूरा सेटअप है उसको वैलिडेट करवाने की एक कोशिश हो कि जी हम 9 मई का भी जो है मामला वो भी पीटीआई के पर डाल दें। फिर जो इलेक्शंस का मामला है उसमें भी कहें जी कि पीटीआई का बिल्कुल गलत स्टैंड है, तो उसको एक वैलिडेशन देने की भी एक मोहर तस्दीक जिसको कहते हैं लगवाने की एक कोशिश हो सकती है। ये डेफिनेटली कोशिश हो सकती है। और इसी को जब भी मैं कहता हूं ना कि इसके ऊपर जितनी ज्यादा डिस्कशन हो आउटसाइड एंड इनसाइड द कोर्ट, तो वो अच्छा होगा, बाहर लोग सुनेंगे उसको, और उसका इन्फ्लुएंस होगा पब्लिक ओपिनियन के ऊपर कि ये ऐसे ही बेकार एक प्रोसेस कर रहे हैं, टाइम वेस्ट कर रहे हैं जैसे ये नॉर्मली करते हैं, और आउटकम में तो डिफरेंस ना आए, लेकिन एटलीस्ट दुनिया को तो पता चले। दुनिया को पता चलेगा। अच्छा जी, एक बड़ा इंपॉर्टेंट स्टोरी जो गुज़श्ता दिन हमने देखी है, वो ये थी कि हॉर्स एंड कैटल शो आपको भी याद होगा एक ज़माने में हुआ करता था ज़ियाउल हक जी, के जी, दौर में, और उसके जी, बाद फिर वो बीच में ब्रेक आ गई आफ्टर शॉर्ट हिएटस। मेरा ख़्याल है कि वो शॉर्ट तो नहीं था, लंबा एक हिएटस था बीच में, लेकिन अभी वो दोबारा इन्होंने मेरा ख़्याल 2-3 साल पहले शुरू किया था। तो वो उसमें अनस्केड्यूल्ड अपीयरेंस हुई है 2 बड़े स्टार्स की। एक मरियम साहिबा थी और एक हमारे मोहतरम आर्मी चीफ साहब, जो कि मतलब जैक ऑफ ऑल ट्रेड हैं। वो वहाँ पे पहुंचे हुए थे और वो उनके मेहमान खुसूसी भी थे।
اور پھر وہاں پہ انہوں نے ایک اور سٹار کو بلایا ہوا تھا, وہ ہیں راحت فتح علی خان صاحب. جی انہوں نے ان کو بڑی خوبصورت قسم کے گانے اور قوالیاں اور پتہ نہیں کیا کیا سنایا, اور اس میں وہ رشک کمر بھی ان کو بنا دیا. تو یہ جو صورتحال ہے, اس کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ بہت ہی مجھے عجیب سا لگا بالکل کہ ان کی دونوں کی انٹروڈکشن بھی بڑی سٹرینج ہوئی, کہ ایسا دکھایا کہ یہ لوگ کوئی پاکستان سے کوئی سپر ہیروز آ گئے ہیں, کسی طرح کے ایسے پرسنالٹیز ہیں جو کہ یو نو اس ملک کے بڑے امپورٹنٹ لیڈرز ہیں. وہ ہو سکتا ہے, لیکن اس طرح پاکستان کا تو ایک رہا ہے نا کہ امریکہ میں کہتے ہیں کہ where the sun is shining you are always looking to that. اس کی پتہ نہیں اردو میں آپ ٹرانسلیشن کر دیں, لیکن وہی ہے کہ سب لوگ تعریفیں کرتے ہیں جب آپ پاور میں ہوتے ہیں, اور جب آپ پاور میں نہیں ہوتے تو آپ کو بالکل بھول جاتے ہیں. اور یہی ان کے ساتھ ہوگا, دونوں کے ساتھ میں کہہ دیتا ہوں, پریڈکٹ کر دیتا ہوں. یہ تو یہ افسوس کی بات ہے کہ بھائی ایسے فورم کے اندر آرمی چیف کو تو نہیں ہونا چاہیے. اور ڈیفینیٹلی پتہ نہیں فوج کے اندر بھی لوگ کیا سوچتے ہوں گے اس کے, کہ بھائی آپ اتنے فرملی الائن ہو گئے ہیں ایک پولیٹیکل پارٹی سے, ایک گورنمنٹ سے. یہ پہلے تو تھوڑی بہت تو وہ کرتی تھی, محتاط رہتی تھی کہ بھائی کسی کی الائنمنٹ نہ نظر آئے زیادہ, لیکن یہاں تو ایسا لگ رہا ہے کہ ٹوٹل الائنمنٹ ہے. اور وہ بھی دیکھیں نا, جو لوگ آج باتیں کر رہے تھے وہ یہ کہہ رہے تھے جی کہ جو باقی صوبے ہیں ان کے بھی چیف منسٹرز ہیں, وہاں پہ بھی پروجیکٹس جو ہیں وہ ان کا افتتاح ہوتا رہتا ہے, وہاں پہ بھی مختلف ایونٹس ہوتے رہتے ہیں. تو وہ اگر یہ سوچیں کہ جی ہماری طرف نہیں آتے ہیں, اور ہماری طرف تو صرف یہ ہے کہ دہشت گردی ہی آتی ہے اور کوئی چیز نہیں آتی ہے, تو یہ بھی تو ایک کنسرننگ بات ہے نا جی. جی ہاں, کنسرننگ تو بات ہے, اور یہ دیکھنے میں تو لگتا ہے ایسے ہی ہے کہ دے ڈونٹ کیئر, کیونکہ بیسکلی دے نو کہ بھائی پنجابی ہے, پنجاب از دا سینٹر ہر چیز کا, اور لاہور از دا سینٹر آف پاکستان ان مینی ویز. اور تو پیریفری پہ جو ہو رہا ہے وہ اتنی کیئر نہیں کرتے, اور میرے خیال میں وہ اتنا امپیکٹ ان کے اوپر نہیں ہوگا. اور لوگ تو سوچتے ہوں گے کہ بھائی پنجابی ہے صرف پاکستان کے تو 4 پروونسز ہیں, بہت سے لوگ ہیں پاکستان میں جو پنجاب کے باہر بھی رہتے ہیں, 45%. تو یہ تو افسوس کی بات ہے نا کہ ایک ہی جگہ کو اتنی زیادہ اہمیت دینا, ٹھیک ہے ہو گیا, لیکن پھر بھی میں یہ کہوں گا کہ آرمی چیف کا وہاں ہونا مجھے بہت ہی عجیب سا لگا. ایک چیز جو بھی میں نے تھوڑی دیر پہلے آپ سے پوچھا تھا نا کہ ڈو دے کیئر, اور کیا یہ جو بھی ہوتا ہے, اب میرا خیال ہے کہ اب انہوں نے یہ طے کر لیا ہوا کہ ہیل ود اٹ, جو بھی ہے ہم کریں گے, جو ہمارا دل کرے گا وہ ہم کریں گے, اور کسی کو ہم پوچھیں گے بھی نہیں. جو کوئی چیختا ہے چلاتا رہے, چیختا رہے, دنیا کہتی ہے تو کہتی رہے, ہم نے وہی کرنا ہے جو ہم نے کرنا ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ والا ایٹیچیوڈ جو ہے وہ ہمیں نظر آ رہا ہے اب. ہاں, اور قوم کو فار گرانٹیڈ لے رہے ہیں, یہ پہلے بھی ہو چکا ہے لیکن اب بہت ہی زیادہ ہو گیا ہے. میرا جو خیال ہے کہ بھائی اس کے ریپرکشنز بھی ہو سکتے ہیں اگر اکانومی بہتر نہیں ہوئی, اگر ان کے جو پلانز ہیں کہ SIFC کے تھرو انویسٹمنٹس نہ آئے, اور IMF کا جو پروگرام ہے وہ کسی طرح افیکٹ ہو گیا, ہو سکتا ہے یہ ساری چیزیں ہو سکتی ہیں. تو پھر ان کے اوپر جو وہ آئے گا آرمی چیف کے اوپر کہ بھائی آپ اتنی کلوزلی الائنڈ اس گورنمنٹ سے کیوں تھے. یہ تو فیلئر, پروجیکٹ ہی فیلئر ہوا. تو یہ ہو سکتا ہے کہ اس سے اثر پڑے آگے چل کے, لیکن اٹ ڈیپینڈس کہ کیا ہوتا ہے. یہ ویسے آپ کی بات ٹھیک ہے کہ اس کے بارے میں لوگوں کو ذرا سوچنا چاہیے کہ ہم کیا کر رہے ہیں, اور اس کا امپیکٹ جو ہے وہ گلوبلی کیا پڑ رہا ہے, لوکلی کیا پڑ رہا ہے. اور ظاہر ہے کہ جو ہماری یوتھ ہے وہ جب یہ دیکھتی ہے چیزیں کہ بھئی اوپنلی اس طرح کی چیزیں, اور پھر مجھے کہنا نہیں چاہیے لیکن جو لوگ باتیں کر رہے ہیں کہ مریم صاحبہ کو بھی تھوڑا سا ذرا احتیاط سے, بینگ اے وومن, ایک گریس اور ایک جو ہوتی ہے ہمارے ہاں ہمارے کلچر کا ایک حصہ ہے, اس کو بھی ذرا میرا خیال ہے کہ ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے. اور اوپنلی اس طرح کی جو جیسچرز ہیں یا اس طرح کی جو چیزیں ہیں, اس طرح کے گانے جو ہیں, یہ میرا خیال ہے کہ یہ کوئی اچھا جیسچر یوتھ کے لیے میرا خیال ہے کہ نہیں جا رہا. اور یہی ہے کہ پرفارمنس کچھ بھی نہیں ہے, باتیں بہت زیادہ ہیں, فوٹو آپس بہت زیادہ ہیں, اور یہ دیکھیے آپ جو آپ دکھا رہے ہیں, یہ تو ایک طرح کی قوم کے جو مسائل ہیں اس سے فار ریمووڈ ہے.
इसको हाँ तो ऐसा हाँ लगता है कि ये एक तरह का इल्यूजन है हाँ, कि थिंग्स आर उनको ओके, हाँ थिंग्स आर उनको ओके, दे आर पता नॉट नहीं है। ओके। हाँ, दे आर नॉट ओके। और खास तौर पे कल ही मैंने सुना है कि किसी बंदे ने वहाँ पे ट्रेन के आगे आके तो वो उसने खुदकुशी की है। तो जी जी जहाँ पे एक तरफ ये चीजें चल रही हो, वहाँ पे इस तरह की चीजें दिखाना और मेले ठेले करना, और मेरा ख्याल है कि थोड़ा सा मजाक उड़ाने के मुतरादिफ है। अच्छा जी, एक चीज आप जरा थोड़ा सा मुझे बताएं कि दूसरा जो हादसा हुआ है वो ये हुआ है कि हमारी क्रिकेट टीम माशाल्लाह बहुत जबरदस्त किस्म की परफॉर्मेंस के बाद वापस आ चुकी है। और आज वो वापस आए हैं और बड़े ही अफसरदा दिल के साथ जो लोग हैं उन्होंने वहां पे उनको देखा है। और खास तौर पे जो हमारी टीम के जो खिलाड़ी हैं माशाल्लाह माशाल्लाह, वो इतने जबरदस्त लग रहे थे कि मैं आपको बता नहीं सकता। तो ये क्रिकेट के बारे में आपका क्या ख्याल है कि पाकिस्तान हैज पाकिस्तान रीच्ड इट्स नेडर इन क्रिकेट? इट हैज, अनलेस दे चेंज थिंग्स ये वर्स होता जाएगा और हम जिम्बाब्वे से compete करेंगे। मैं तो बहुत फॉलो करता हूँ क्रिकेट को, बहुत पहले से खेलता भी था। अच्छा। तो अच्छा, आप ये खेलते थे? जी, तो मुझे मेरा ये ख्याल है कि लगता है ऐसे है कि दुनिया का स्किल सेट है जो उनका उनका जो उनकी कैपेबिलिटीज हैं पाकिस्तान से 30 साल आगे हैं। ओए। मैं क्विकली एग्जांपल आपसे देता हूं कि ऑस्ट्रेलिया की हाँ, सेकंड टीम आई हुई है यहाँ इस टूर्नामेंट के अच्छा। लिए। जी हाँ, हम्म 3 मेजर प्लेयर्स उनके नहीं हैं, फिर भी हम्म। उन्होंने इंग्लैंड को हरा दिया। कैसे हराया, कैसे कैसे हराया, हराया, वो भी रिकॉर्ड क्या रिकॉर्ड बना स्टाइल से दिया। हराया। हाँ अच्छा, और अब हिंदुस्तान इतना आगे निकल गया है कसाना साहब क्रिकेट के अंदर कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान का जो एक तरह का कंपेटिटिवनेस होती थी पहले, हम्म। एंजॉय करते थे लोग देखना, वो भी खत्म हाँ, हो गई है। तो ये दो एस्पेक्ट्स हैं और आपको पता है ना कि क्रिकेट इज टाइड टू नेशनलिज्म। हमारी जो एब्सोल्युटली। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि हमने ऐसा टाई कर दिया है एक गेम को हाँ नेशनलिज्म हाँ, के साथ कि अगर वी डोंट डू वेल तो लुक्स पूरी वेरी कौम वेरी बैठ जाती बैडली ऑन द कंट्री। है, पूरी कॉम डिमोरलाइज हो जाती है। बिल्कुल जी। एब्सोल्युटली, बिल्कुल सही Yes. बात है। ये वैसे इनके लिए मेरा ख्याल है कि इट्स फूड फॉर थॉट फॉर एवरीवन हुएवर इज रिस्पांसिबल फॉर क्रिकेट। तो मेरा ख्याल है इस पे जरा सोचना चाहिए कि पाकिस्तान की क्रिकेट को क्या हो गया। अच्छा जी, एक और चीज जो है वो ये है कि इमरान खान साहब ने पिछले दिनों में मैसेज भिजवाया था लोगों को कि जी आप जितने भी मैंने लेटर्स लिखे हैं जो कि ओपन लेटर्स थे उनके लिए पीटीआई के लेटर हेड वगैरह पे, उस पे उन्होंने कहा कि उनको प्रिंट करके तो मेल करें वहाँ पे जहाँ जहाँ पे भी आप हैं दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों से, उनको आप मेल करें और वहाँ पे भेजें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को, जो कि कहते हैं मुझे नहीं मिला। तो वो ये कह रहे थे कि जी वो उनको मिल जाएंगे तो चलें, कुछ हो सकता है इसी बहाने कुछ पढ़ लेंगे। तो आपका क्या ख्याल है कि ये एक अच्छी टेक्निक है, अच्छा एक तरीका है जी उनका? एब्सोल्युटली अच्छी टेक्निक है और अच्छा तरीका है क्योंकि किसी तरह भी इंफॉर्मेशन को पब्लिसाइज करना, पब्लिक डोमेन में लाना और आर्मी चीफ को भेजना, वो इग्नोर नहीं कर सकते इसको। पढ़े ना वो, लेकिन वो कुछ भी कहें उसको रिएक्ट भी ना करें, हाँ लेकिन वो देखेंगे कि कितने लेटर्स आते हैं, कितना प्रेशर आता है और लोग क्या कह रहे हैं, ऑर्डिनरी पीपल क्या कह रहे हैं। हम्म। ये तो तो बड़ा ये इंपॉर्टेंट इम्पोर्टेंट है, जी ये इम्पोर्टेंट है कि लोग जो हैं वो लेटर्स भेजें जी और ज्यादा से ज्यादा लोगों को भेजें ताकि ये एक जो अवेयरनेस है लोगों को पता चले कि इमरान खान जो है वो क्या लिख रहे हैं, उनका मकसद क्या है लिखने का, और किस तरीके से वो चाहते हैं कि लोगों को तक ये अवेयरनेस पहुंचे। तो ये मेरा ख्याल है कि अच्छी टेक्निक है, जिस आपने फरमाया कि ये एक अच्छा तरीका है कि लोगों को थोड़ा सा गाइड किया जाए कि वहाँ पे क्या हालात चल रहे हैं। अच्छा और जी, एक और चीज, अच्छे एक अच्छे टॉपिक्स भी तो है ना इसके अंदर हाँ कसाना साहब। हाँ, बड़ी ये हर सही बात। बड़े की पॉइंट्स हैं इस लेटर्स के अंदर, तो जो कोई भी हाँ भेज रहा है बड़ी अच्छी चीज कर रहा है। और यहाँ भी भेजें, हाँ, आप यहाँ भी भेजें, इंटरनेशनली भी भेजें कहाँ पे गवर्नमेंट्स भेजें किसको भेजें? इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस को? ऑर्गेनाइजेशंस को, गवर्नमेंट्स को, जो हाँ जो कहीं यहाँ कहीं भी एक्सेस है। ये लेटर्स तो बड़े अच्छे हैं, बड़े इंटरेस्टिंग है ये। हाँ, बड़े इंटरेस्टिंग है और बड़े टॉपिकल इनमें वो जी एक टॉपिकल सेंस है। हाँ, और बड़े अच्छे उसमें अंदाज से लिखे भी गए हैं। मेरा ख्याल है यूएन को भी भेजना चाहिए और बाकी जो इदारे हैं एमनेस्टी इंटरनेशनल और इस तरह के जो है ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस हैं, अगरचे वो सोई नहीं है, लेकिन चलें, आप तो अपना काम कर सकते हैं ना, तो जी हाँ उस पर करते हैं। अच्छा, दूसरी बात ये है कि एक और चीज़ जो बड़ी इंपॉर्टेंट है और वो ये है कि क्रिकेट हमने कर ली, लेकिन थोड़ा सा मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान के अंदर के जो इस वक्त ह्यूमन राइट्स की सिचुएशन है वो तो बड़ी खतरनाक हो चुकी भी है साथ भाई। उसमें तो हम देख रहे हैं कि अभी तक देयर इज नो लेट अप। हम देख रहे हैं कि अभी तक लोगों को उठाया जा रहा है, मारा जा रहा है,
ان کی خواتین کی بے عزتی کی جا رہی ہے, اور بہت ساری رپورٹس آ رہی ہیں. ابھی ونڈی بہاؤدین میں میں نے سنا ہے, وہ ہمارا چونکہ علاقہ بھی ہے تھوڑا سا, تو اس لحاظ سے وہاں سے بھی لوگ جو ہیں وہ ہمیں بتاتے رہتے ہیں کہ لوگوں کے گھروں میں جا کے ان کی خواتین کے ساتھ بدسلوکی کی گئی ہے اور گالیاں دی گئی ہیں, سب کچھ کیا گیا ہے. تو یہ تو ابھی کوئی لیٹ اپ نظر نہیں آ رہا. جی ہاں, اور ہمارے کلچر میں یہ کبھی چیز نہیں تھی. ہاں ایک تو گھر کی جو سینکٹیٹی تھی اس کو مینٹین کرتے بالکل تھے, بالکل یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے, اور ہاں یہ ریسپیکٹ شو کرتے تھے. ہاں پنجاب پولیس کا تو ریکارڈ بہت ہی خراب ہے, وہ تو بہت پرانا ہے, لیکن وہ بھی جھجکتے تھے کہ عورتوں کے اور بچوں کے اوپر کچھ تشدد نہ ہو. لیکن اب تو لگتا ہے کہ اوپن سیزن ہے, جو کرنا چاہیں ہاں کریں. اور جیسے ہاں آپ نے کہا پہلے ہی کہ دے ڈونٹ سیم ٹو کیئر نہیں کرتے. ہاں they don't, they don't, they don't. یہ بڑی عجیب بات ہے. ویسے مجھے افسوس ہوتا ہے کہ جب میں یہ اس طرح کی چیزیں دیکھتا ہوں, لیکن وہی جو ہمارا کلچر ہے, اسی کلچر کی میں آپ کو ایک تھوڑی سی گلمپس دکھاتا ہوں. یہ ذرا دیکھیں اور پھر آپ سر دھنیں کہ ہماری جو پارٹیز ہیں ان کا کیا کلچر ہے. ذرا سنیے گا جی. یہ نون لیگ کے عباسی صاحب ہیں, یہ سینیٹر ہوا کرتے تھے. خاندان ہے, یہ ہمارے بچوں کی جماعت ہوگی, ہمارے بچوں کو سلام کرے. ہر آنریبل آدمی نہیں کر سکتا. اور میں آپ کے پروگرام میں ایک بات بتا دوں کہ آپ کسی جماعتوں میں آنریبل لوگ نہیں رہ سکتے. اب انہوں نے ایک بات کہہ دی, 3 خاصیت کسی آدمی میں ہو تو وہ جماعت میں رہ سکتا ہے. ایک, وہ لیڈرشپ کی اتنی تعریف کرے کہ وہ ان کو ولیوں سے ذرا اوپر لے کے جائے اور پوجا کرے ان کی, اور ساتھ اس میں یہ بھی کوالٹی ہو کہ وہ اپنے مخالفین کو اتنی گالی دے کہ ان کو خوش رکھے. دوسرا, ان کے بچوں کی غلامی کرے کہ آپ کی 10 نسلیں باقی آنے, ہم ان کے پیچھے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوئے. اور تیسرا, کہیں سے بھی پیسہ لے آئے, ان میں نچھاور کرے. یہ کرائٹیریا ہے. اب جماعت میں ورکر لیڈر نہیں رہے. اب یہاں آپ کہیں گے وہ ایک ٹرم استعمال ہوتی ہے کہ مالک اور سرونٹ کا رشتہ ہو گیا ہے. تو یہ نوکری کرے. یہ باقی سارے جو نوکری کرتے ہیں ان میں سے کوئی ایک آدمی ہے جو اختلاف کرے, اور جس نے اختلاف کیا جماعتوں کے اندر انہوں نے برداشت نہیں. کہ جماعتوں میں نہ کوئی جمہوریت ہے, نہ وہ سنتے ہیں, نہ الیکشنز نہیں ہوتے پارٹی کے اندر. سوال ہی پیدا نہیں. کیسے نون لیگ میں الیکشنز ہوتے ہیں؟ کوئی ایک دن کہتے ہیں کہ جنرل باڈی کا اجلاس آپ سارے آ جائیں. ایک آدمی اٹھ کے کھڑا ہوتا ہے کہ جی فیصلہ ہو گیا کہ فلاں صدر ہوگا, فلاں جنرل سیکرٹری ہوگا, آپ کو قبول ہے؟ وہ سب نیچے سے کہتے ہیں جی ہمیں قبول ہے. کوئی یہ جی کلچر ہے ہمارا, بالکل, جو کہ پارٹیز کا کلچر ہے. تو آپ یہاں سے اندازہ لگائیں کہ وہاں پہ کیا جمہوریت آئے گی, کیا وہاں پہ جمہوریت پنپے گی, کیا ہماری مستقبل کی جو نسلیں ہیں وہ اس سے کیا سیکھیں گی, جہاں پہ خوشامد کا یہ عالم ہو کہ خوشامد کے بغیر آپ وہاں پہ سروائیو ہی نہیں کر سکتے. اور یہ صاحب جو ہے نا, یہ میں ان کو جانتا ہوں اچھی طرح, فیملی سے ٹائز ہیں. تو یہ صاحب بڑے کلوز ہوتے تھے. جی جاوید عباس صاحب مجھے کلوز یاد ہوتے تھے نواز شریف کی اور فیملی کے. وہ اس وقت اچھے وقت تھے. انہوں نے ان سے غلطی 1-2 ہو گئی, اور وہ غلطی یہ جو فیملی ہے یہ معاف نہیں کرتی. تو اب یہ باتیں کر رہے ہیں, پہلے سے کرنی چاہیے تھی نا. اب وہ جی ہاں, تو کلچر کی بات کر رہے ہیں نا. پہلے ایسے باتیں کرتے نا تو امپیکٹ اور زیادہ ہوتا, لیکن پھر بھی جب بھی کی ہے ہی از ایگزیکٹلی رائٹ. ہاں, تو یہ تو بہت ہی انفارچونیٹ ہے کہ جو یہ ہمارے حالات ہیں اس میں کے مطابق. اچھا, آخر میں تھوڑا سا بات کر لیتے ہیں انٹرنیشنل جو ہمارا سینیریو ہے اس میں. ایک تو یہ ہے کہ فرینچ پریزیڈنٹ جو ہے میکرون, وہ پہنچے ہوئے ہیں واشنگٹن, وہاں پہ تھے, اور انہوں نے آج جو ہم نے مختلف ان کی ویڈیوز دیکھی ہیں اس میں انہوں نے پریزیڈنٹ ٹرمپ کو ٹوکا بھی ہے, اور ان کو کہا ہے کہ بھئی آپ نے یہ جو یوکرین والے اپنے فگرز بتائے ہیں یہ ٹھیک نہیں ہیں, ہم لوگ آپ سے زیادہ پیسے ان کو دے چکے ہوئے ہیں. بہرحال ان کی ایک ٹف سی ہمیں نظر آئی وہاں پہ. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یوکرین کے اوپر کیا لیٹسٹ ہے اور کس طریقے سے اس کو حل کیا جائے گا؟ کیا ٹرمپ جو ہے will he have his own way؟ ٹرمپ ول ہیو ہز اون وے. اور اب اس نے بیسکلی انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ یوکرین از اے لوزنگ کاز, یعنی کہ کوئی اس میں فائدہ نہیں ہے, امریکہ کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے اس میں. اور زیلنسکی جو ہے وہ ایکسپینڈیبل ہے, ہو گیا ہے. ہم نے پہلے بھی اس کے بارے میں بات کی تھی, وہ تو فنشڈ ہے. اور جیسے یہ میں نے پہلے آپ سے کہا تھا کہ یہ یو این میں ایک ریزولوشن کے انہوں نے امریکہ نے اس کے اگینسٹ ووٹ کیا ہے, اگینسٹ یوکرین. تو اس کی تو آپ کو پتہ چل گیا کلیئرلی کہ ان کے ویئر دے, اور یہ پہلی دفعہ ہے کہ امریکہ نے یورپ کے اگینسٹ ووٹ کیا سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد. تو یہ تو بڑا امپورٹنٹ ہے کہ ایسی ٹلٹ ہو گئی ہے کہ آئی ڈونٹ سی کہ میکرون کین میک اے ڈفرنس. اچھا,
I don't think Macron can make any difference to US policy, और policy वो clear है कि ये so called special relationship rebuild कर रहा है Trump with Putin. अच्छा, नहीं, लेकिन एक चीज मुझे बताएं ना कि जो अभी सूरत हाल चल रही है, इसका तो फिर इम्पैक्ट यूरोप के ऊपर भी आएगा, और यूरोप के साथ ताल्लुकात जो है वो बहुत ही ज्यादा, उनके अंदर दराड़ आ जाएगी अमेरिका के साथ, तो वो बहुत प्रॉब्लम नहीं हो जाएगा यूरोपियंस के लिए? बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि आपको पता है ना कि ओवर रिलायंस हो गई थी यूरोप की अमेरिका के ऊपर, ओवर रिलायंस हो गई थी। और आपने देखा है अभी रिसेंटली, आपने देखा कि जर्मनी जो यूरोप की बिगेस्ट इकोनॉमी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट इकोनॉमी है, उसमें भी डोल्ड्रम्स में है। उसमें मर्केल के जमाने के अंदर तो काफी अच्छी थी इकोनॉमी, दे यूज्ड टू एक्चुअली सपोर्ट ऑल ऑफ यूरोप। अब रिसेंटली वहां गड़बड़ हुई है, और फिर साथ साथ उनके यहाँ सियासी गड़बड़ भी बहुत हो गई है। आपको तो पता है, बड़ा कंटेंशियस इलेक्शन हुआ, गवर्नमेंट भी बड़ी मुश्किल से बनाने की कोशिश कर रहा है, ये जो आया है नया बंदा। तो सो द थिंग इज के मेरा ये ख्याल है कि द यूएस हैज गॉट द अपर हैंड, एंड दे रियली डोंट केयर कि अगर नेटो जो है ना, एटलीस्ट ट्रम्प डजंट केयर, उसकी आर्मी ब्रांच का नहीं पता मुझे, बट ट्रम्प डजंट केयर एंड पीपल अराउंड हिम डोंट केयर कि भाई नेटो खत्म हो जाए। तो खत्म हो गई तो फिर तो यूरोप गया ना, फिर तो यूरोप की तो वो कहते हैं बढ़ जाएगा, फिर खुद ही करना पड़ेगा ना उसको तो। और आपको तो पता है ना कि यूके, वहाँ यूरोप के अंदर तो बहुत ही कम है, ब्रिटिश आर्मी है, छोटी आर्मी है लेकिन बड़ी वेल प्रिपेयर्ड है। जर्मन आर्मी तो वैसे ही ऐसी ही थी, विंडो ड्रेसिंग, कुछ खास नहीं थी उसके अंदर। तो बनानी पड़ेगी फिर से करना पड़ेगा। इसके ऊपर फिर हम तफसील से गुफ्तगू करेंगे इंशाल्लाह। खातिन हज़रात, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, सादी आपका बहुत शुक्रिया, इंशाल्लाह जल्दी मुलाकात होगी जी। थैंक यू वेरी मच, अस्सलाम वालेकुम। शुक्रिया।